व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब, इस पे कुछ भी आप जब शेयर करते हैं, लाइक करते हैं या अपलोड करते हैं तो मोहतात रहें, क्योंकि आप बहुत बड़े ख़तरे का शिकार हो सकते हैं। इसलिए आज के मेरे इस मैसेज को ना सिर्फ खुद सुने बल्कि दूसरों के साथ भी शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं इस नई साजिश से बच सकें। मसीह यसू के अज़ीम जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हमारे यूट्यूब के एक भाई हैं जिन्होंने एक पोस्ट मुझे भेजी है जो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा शेयर की जा रही है। इस पोस्ट में लिखा है कि आजकल एक नया तरीका सोशल मीडिया पर चल रहा है। फेसबुक पर लड़की की रिक्वेस्ट आएगी, कुछ दिन कमेंट्स के बाद इनबॉक्स में वो आपसे बात करने आ जाएगी, फिर बात व्हाट्सएप नंबर लेने तक पहुंच जाएगी। जैसे आप व्हाट्सएप नंबर शेयर करेंगे तो कुछ गुफ्तगू के बाद आपको तौहीन मज़हब या तौहीन रसालत पर मबनी एक तस्वीर या तहरीर भेजेगी और आपके देखने के बाद डिलीट करके कहा जाएगा कि मुझसे पता नहीं क्या शेयर हो गया, मुझे नहीं पता चला, क्या तुम मुझे बता सकते हो मैंने क्या भेजा था। जैसे ही आप वो तस्वीर या तहरीर उसको वापस भेजेंगे तो पिछली तमाम चैट डिलीट करके आपकी तौहीन पर मबनी तस्वीर और तहरीर के स्क्रीनशॉट्स ले लिए जाएंगे, फिर आपको ब्लैकमेल किया जाएगा और FIA की धमकियां भी दी जाएंगी। अगर आप ब्लैकमेल हो गए तो ठीक, वरना कुछ इदारे के लोग भी इस पूरी गेम का हिस्सा हैं जो आपके ख़िलाफ़ दरख्वास्त मौसूल होने के बाद कानूनी तरीके का सहारा लेते हुए आपको ब्लैकमेल करेंगे, जहां आपको मजबूर होना पड़ेगा। ये एक नया तरीका माशरे में तेज़ी से फैल रहा है, लिहाजा ऐसे किसी भी हादसे का शिकार होने से पहले इससे बच सकें, क्योंकि तौहीन मज़हब और रसालत के इल्ज़ाम के बाद आप जितनी मर्ज़ी माफ़ी मांगे ये मुआशरा आपको माफ़ नहीं करता। हमने माजी में ऐसे बहुत सारे वाक़यात देखे हैं जो सचमुच ही दिल दहला देने वाले हैं, लेकिन जब इस पोस्ट को मैं देखा तो मैं हैरान रह गया कि ये किस किस्म की सोच है जो हमारे माशरे में परवान चढ़ रही है। मैंने अभी चंद दिनों पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी जिसके ऊपर मैंने बात की थी और मैंने आपको बताया था कि तौहीन मज़हब जो है उसको लेकर एक पूरा टोला है जो साजिशें कर रहा है लोगों के ख़िलाफ़, और उस टोले की वजह से चंद नहीं बल्कि कमोबेश 400 से ज़्यादा लोग हैं जो कि तौहीन मज़हब के केसेस में अंदर हुए हैं। इसलिए मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि कुछ चीज़ें हैं जो आप हमेशा याद रखें। पहली चीज़, अगर कोई आपको कोई चीज़ भेजता है, कोई तस्वीर भेजता है, कोई इजहार ख्याल करता है, कोई कमेंट्स करता है या कुछ भी आपके साथ शेयर करता है, तो उसको देख लेने से आप मुजरम नहीं ठहरते। चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो। अगर कोई आपको भेजता है और आप उसे सिर्फ देख लेते हैं तो देख लेने से आप मुजरिम नहीं ठहरते। आप मुजरिम ठहरते हैं उसको लाइक करने से, उसको शेयर करने से, उस पर कमेंट्स करने से या उसको अपलोड करने से। कि अगर आपको कोई फेसबुक पे ऐसी कोई बात भेजता है या कोई ऐसी चीज़ भेजता है जो आपको लगता है कि ये दुरुस्त नहीं है, तो ना उसे लाइक करें, ना शेयर करें और ना ही उसके ऊपर कोई कमेंट्स करें, बल्कि उस शख्स को जाके बताएं कि भाई ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है जो आपने की है, आपको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। और ये बात समझने की है कि हम पाकिस्तान में हैं। जो लोग इस तरह के जज्बाती किस्म की बातें कर रहे हैं या आपको गुस्सा दिलाने वाली बातें कर रहे हैं या जो किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं, वो लोग या तो आपको इश्तियाल दिलाकर आपसे कोई गलती करवाना चाहते हैं, या वो लोग जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं और वो वहाँ से कुछ भी कह सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन हम ना ऐसी कोई बात करना चाहते हैं और ना ही हमें इस तरह की किसी बात को करने की कोशिश करनी चाहिए। ये बात याद रखें, आपका मोबाइल और मेरा मोबाइल आपस में जुड़ा हुआ नहीं है, इसके बीच में बहुत सारे लिंक्स हैं। आप कई मरतबा यूट्यूब पे जाकर, फेसबुक पे जाकर ऐसे कमेंट्स करते हैं जो कि शायद पब्लिकली करने नहीं चाहिए। कई मरतबा ऐसा होता है।
کہ ہم لوگ یاری دوستی میں کسی کے فوٹو کے اوپر جا کے ایسے کومنٹس کر دیتے ہیں جس سے بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. کبھی کبھی اس شخص کی بے عزتی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی وہ شخص برا بنا جاتا ہے کہ بھئی یہ سوشل میڈیا پہ آپ نے کیسی بات کرتی ہیں. ہمارے ایک دوست تھے, گئے دنوں کی بات ہے کہ انہیں بڑا اچھا لگتا تھا کہ وہ ہمیشہ طنزیہ انداز میں بڑی میٹھی سی بات کرتے ہوتے تھے, لیکن وہ جب بات ڈائریکٹ کرتے تھے تو بہت اچھی لگتی تھی, لیکن جب وہ ایسی باتیں سوشل میڈیا پہ کرتے تھے تو وہ سچ مچ بہت بری لگتی تھی. تو میں نے ایک دفعہ بیٹھ کے انہیں سمجھایا, میں نے کہا آپ نے جو کچھ بھی کہنا ہوتا ہے نا مجھے مل کے کہا کریں. فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ, یوٹیوب پہ اس طرح کے کامنٹس نہ ہی کیا کریں. انہوں نے میری بات کو سمجھا, جانا, اور اب اگر کبھی انہیں مجھ سے کوئی بات کرنی ہوتی ہے تو وہ مجھے ٹیلی فون کرتے ہیں. آپ بھی کئی مرتبہ بڑی غیر ذمہ داری کے ساتھ فیس بک پہ, یوٹیوب پہ کامنٹس کر دیتے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ جو لکھ رہے ہیں وہ میں پڑھوں گا, لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ سوشل میڈیا پہ آپ بطور مسیحی جو پوسٹ ڈالتے ہیں اس کو میں بھی پڑھوں گا اور بے شمار اور لوگ ہیں جو بھی پڑھ سکتے ہیں اسے. مسیحی, غیر مسیحی, ہندو, مسلمان, ہر طرح کا بندہ پڑھ سکتا ہے. آپ کسی کو روک نہیں سکتے. اس لیے جب بھی آپ کسی بھی چیز کو لائک کریں, شیئر کریں یا اس پہ کوئی کامنٹ کریں تو سوچ سمجھ کے کریں کہ وہ درست ہے یا نہیں ہے, یا جو بات آپ کر رہے ہیں وہ بات بھی درست ہے یا نہیں ہے. اب واٹس ایپ کی طرف آتے ہیں. واٹس ایپ پہ اگر کوئی چیز آپ کو بھیج دیتا ہے تو آپ کو اس چیز کو دوبارہ سینڈ نہیں کرنا. ری سینڈ کرنے میں آپ پکڑے جائیں گے اور فارورڈ کرنے میں بھی آپ کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے. اس لیے جب بھی کوئی چیز آپ کو ایسی بھیجتا ہے تو اگر تو وہ چیز درست نہیں ہے تو اس بندے کو بلاک کریں, اور بلاک کرنے سے پہلے اس کو بتائیں کہ آپ نے غلط چیز سینڈ کی ہے. بہت سال پہلے کی بات ہے کہ ایک دفعہ ایک بڑا عجیب سا ویڈیو تھا جو کسی نے مجھے بھیج دیا, جس کے بیچ میں ایک دہشت گرد ایک لڑکی کو چھریوں سے مار رہا ہوتا ہے. میں نے جب وہ ویڈیو دیکھی تو میری تو روح کانپ گئی کہ یہ کیسی ویڈیو کسی نے مجھے بھیج دی. تو میں نے اس بندے کو فون کیا, میں نے کہا آپ کو کوئی پتا ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو کس کو بھیجی ہے؟ کہتا سر جی میں نے آپ کو بھیجی ہے, دیکھیں لوگ کیسے کیسے ظلم کر رہے ہیں. تو میں نے کہا آپ کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے کہ میں ایسی ویڈیوز دیکھنے کا عادی نہیں ہوں. آپ کی یہ ویڈیو جو ہے اس نے تو میرے ذہن کو ایک دم سے جھٹکا دیا. اور میں نے اسے کہا کہ آج کے بعد آپ نہ مجھے کوئی ویڈیو بھیجیں, نہ کوئی تصویر بھیجیں, نہ کچھ اور بھیجیں. میں نے ہمیشہ کے لیے اس بندے کو بلاک کر دیا. آپ بھی ایسے ہی کریں کہ اگر کوئی بندہ آپ کو کوئی توہین مذہب یا توہین رسالت پر مبنی کوئی تصویر بھیجتا ہے تو آپ اس کو ڈیلیٹ کریں اور اس شخص کو بھی بلاک کریں اور اس کو کہیں کہ بھئی آج کے بعد میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ آپ نے مجھے کوئی اس طرح کی چیز بھیجنی اور نہ ہی میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. بھئی ہم پاکستان میں ہیں اور ہمیں ہمارے بزرگوں نے یہ سکھایا ہے اور آپ کو ہم نے یہ سکھایا ہے کہ ہم نے اسی ملک میں رہنا ہے, اور اسی ملک میں رہتے ہوئے ہمیں بڑے پیار محبت کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہتے ہوئے اپنے تعلقات کو مؤثر بنانا ہے. اور سوشل میڈیا پہ اس طرح کی جو سازشیں ہیں اس سے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے, اپنے بچوں کو بھی بچانا ہے, اپنے گھرانوں اور خاندانوں کو بھی بچانا ہے, تاکہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ کھڑا نہ ہو جائے. کیونکہ اس طرح کی سازشیں جو ہیں وہ بہت سارے لوگ آپ کے اور ہمارے خلاف کر رہے ہیں. اس لیے خدا را آپ بھی اس سے بچیں اور دوسروں کو بھی اس سے بچانے کے لیے ان تک بھی ان باتوں کو پہنچائیں. شکریہ.